نور في الظلمات أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ए ईमान वालो, इंसाफ पर कायम रहो और अल्लाह के लिए सच्ची गवाही दो, खा इसमें तुम्हारा या तुम्हारे माँ बाप और रिश्तेदारों का नुकसान ही हो। अगर कोई अमीर है या फकीर तो अल्लाह इनका खैर खा है, तो तुम ख्वाहिश नफ्स के पीछे चलकर अदल को न छोड़ देना। अगर तुम पेचदार यानी लगी लिपटी शहादत दोगे या शहादत से बचना चाहोगे तो जान रखो अल्लाह तुम्हारे सब कामों से वाकिफ है। नूर في الظلمات أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي القرآن حياتي.